अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपको बताऊंगा कि अक्सर लोग ये शिकायत करते हैं कि मेरा सर सुन्न हो जाता है, दिमाग सुन्न हो जाता है। ये क्यों होता है? ये कोई बीमारी है? ये कोई ख़तरनाक इलामत है या उनका कोई वहमो गुमान है? पूरी वीडियो देखें, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। मैं हूं डॉक्टर हाफिज़ अब्दुस्तार अंजम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। मेरा आज का जो मौजू है वो है दिमाग सुन्न क्यों होता है। दोस्तों, दिमाग सुन्न होने की कई वजूहत होती हैं। इसमें क्रिटिकल सूरत हाल भी हो सकती है, डेंजरस सिम्टम्स भी हो सकती हैं। वैसे भी कई लोगों की फीलिंग हो सकती है, खून की कमी भी हो सकती है। मैं डिटेल में आपको सारी बातें बताऊंगा, पूरी वीडियो देखें, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। अक्सर लोग ये शिकायत करते हैं कि मेरा सर जो है वो सुन्न सुन्न रहता है, दिमाग सोया सोया रहता है। यानी मैं अपने आप को एक्टिव महसूस नहीं करता, या जब मैं कोई पढ़ना चाहता हूँ, काम करना चाहता हूँ, तो मेरा दिमाग जो है वो मेरा साथ नहीं देता, मेरा सर जो है वो मेरा साथ नहीं देता। ऐसे है जैसे ये सोया हुआ है, ये एक्टिव नहीं है, ये हाजिर नहीं है। इस किस्म की अलामत होती हैं। इसमें डेंजरस सिचुएशन जो होती है, क्रिटिकल सूरत हाल जो होती है, वो बहुत ही कम होती है। खुदा न खास्ता किसी को कोई ब्रेन ट्यूमर वगैरह का मामला हो सकता है, या इस किस्म का मामला हो सकता है कि जो वेन्स होती हैं दिमाग के अंदर, ये बहुत ही बारीक होती हैं, इनमें सुकीड़ पैदा हो जाए, वेस्कुलर डिजीज़ जिसको कहते हैं, वो अगर खुदा न खास्ता हो तो वो उसकी सिम्टम ऐसी भी उसकी भी आ सकती है। या खून बहुत गाढ़ा हो जाता है, ट्राइग्लिसराइड बढ़ जाता है, तो खून की जो सर्कुलेशन होती है दिमाग के अंदर, वो कम होना शुरू हो जाती है। इसका फिर नुकसान ये होता है कि जब सर्कुलेशन दिमाग के अंदर ब्लड की कम होगी, जिस जगह पर ब्लड की सर्कुलेशन कम हो जाती है, घट जाती है या जाती नहीं है, तो वो हिस्से डैमेज होना शुरू हो जाते हैं। फिर एक सी की बहुत ही डेंजरस सिचुएशन बनना शुरू हो जाती है। ब्रेन ट्यूमर भी बन सकता है, वेनें बंद भी हो सकती हैं, वहाँ पर क्लॉट भी आ सकता है। ये तो है क्रिटिकल सूरत हाल, डेंजरस सूरत हाल। इससे हटकर वैसे भी बाज़ लोगों की फीलिंग होती है, क्योंकि इतनी बीमारी नहीं होती, बाज़ लोगों को वैसे ही महसूस होना शुरू हो जाता है कि मेरा दिमाग सुन्न हो गया, मेरा सर सुन्न हो गया। वो क्या होता है? वो ये होता है कि अक्सर लोगों की जब उम्र बढ़ती है, तो उनकी तरफ घर वाले जो होते हैं उनकी तवज्जो नहीं होती। उनको इतना जितना उनको एक्नॉलेज किया जाना चाहिए, उनकी तरफ तवज्जो देनी चाहिए, उनको प्रेफर करना चाहिए, उनको प्रेफरेंस नहीं मिलती। तो वो अपनी तवज्जो हासिल करने के लिए इस किस्म की सिम्टम्स उनके अंदर बाज़ दफ़ा क्रिएट भी हो जाती है, बाज़ दफ़ा वो बहाना भी बनाना शुरू कर देते हैं। बाज़ दफ़ा उनको वहमो गुमान भी होता है कि मेरा सर सुन्न हो रहा है, दिमाग सुन रहा हो रहा है, लेकिन वो उस वक़्त एंग्जाइटी में होते हैं, डिप्रेशन में होते हैं कि ये मेरा ख्याल नहीं रखते, ये मेरे साथ सिंसियर नहीं है, ये मेरे साथ ठीक नहीं है। हालाँकि उनकी अपनी मसरूफियत होती हैं, वो बहुत ख्याल रखते हैं, जो भी उनकी ज़रूरियात होती हैं, लवाजमात होते हैं, वो पूरे करते हैं। लेकिन ये मरीज़ साइकी तौर पर डिस्टर्ब हो जाता है एंग्जाइटी की वजह से, डिप्रेशन की वजह से। और बाद लोगों के अंदर ये होता है कि उनके अंदर खून की कमी हो जाती है। खून की कमी जब होती है तो खून जो कश शकल होता है, कश शकल की वजह से दिमाग की तरफ कम जाना शुरू हो जाता है। जब मरीज़ चलता है, खड़ा होता है या बैठा होता है सीधा, तो उस वक्त दिमाग की तरफ ब्लड सर्कुलेशन कम होती है, और जब लेटता है तो वो बहाल हो जाती है। उस वक्त ऐसी अलामत उसके अंदर नहीं आती। ये इस किस्म की अलामत जो होती हैं उनकी डायग्नोज करनी पड़ती हैं, कि मरीज़ को देखना पड़ता है कि अगर एच बी उसकी कम है, ब्लड उसके जिस्म के अंदर कम है, तो उसको पूछा जाता है कि तुम्हें लेटने की बाद कुछ देर अगर लेटे रहें तो ये तकलीफ़ कम होना शुरू हो जाती है। अगर आप खड़े हैं या अचानक खड़े होते हैं तो आपको चक्कर वगैरह भी महसूस होते हैं, दिमाग सुन्न सुन्न महसूस होता है। या आप ये होता है कि जब बैठे हों उस वक्त भी दिमाग सुन्न हो जाता है, क्योंकि उस वक्त भी कश शकल होती है कि खून की मिकदार कम होती है, वो बजाय सर्कुलेशन के नीचे ज़्यादा जाना शुरू हो जाता है। इसके साथ साथ बाज़ दफ़ा ये भी होता है कि कुछ मरीज़ जो ऐसे होते हैं उनके अंदर बीमारियाँ क्रॉनिक किस्म की होती हैं, वो हर बीमारी को अपनी बीमारी के साथ जोड़ना शुरू कर देते हैं कि ये बीमारी भी ऐसे हो जाएगी, ये भी ऐसे हो जाएगी। अक्सर अगर इसको समराइज़ करूं, इसका रिज़ल्ट ये बनेगा
کہ اکثر مریض جو ہوتے ہیں ان کو بیماری نہیں ہوتی، ان کو وہم و گمان زیادہ ہوتا ہے، کوئی ایسی سمٹم نہیں ہوتی اور کوئی ایسی خطرناک علامت نہیں ہوتی، کوئی ڈینجرس سچویشن نہیں ہوتی، کوئی کریٹیکل کیس نہیں ہوتا۔ یہ وہم و گمان کے ساتھ زیادہ تعلق رکھتا ہے۔ اگر اس کو آپ مینج کرنا چاہتے ہیں، آپ اس سے ڈسٹرب ہیں، آپ خود اس کو مینج کر سکتے ہیں کہ جب نماز پڑھیں تو اس کے اندر رکوع لمبا کریں، سجدہ لمبا کریں کہ بلڈ سرکولیشن جو ہے وہ سر کی طرف جانا شروع ہو جائے۔ اگر آپ کے سر کے اندر بلڈ کی سرکولیشن کم ہے، جب زیادہ ہوگی تو اس سے یہ خود بخود ہی یہ سن ہونے کا جو آپ کی فیلنگ ہوگی وہ ختم ہونا شروع ہو جائے گی۔ ہاں یہ ہوتا ہے کہ جن لوگوں کے سر کے اندر بلڈ کی سرکولیشن کم ہوئی ہوتی ہے تو جب وہ ایسی کوئی ایکسرسائز کرتے ہیں، کوئی یوگا کرتے ہیں، میڈیٹیشن کرتے ہیں یا نماز کو ہی لے لیں، لمبا رکوع لمبا سجدہ کرتے ہیں، تو ان کا سر پہلے جو سمٹم دیتا ہے، ان کا ہیڈ جو ہوتا ہے وہ ہیٹ محسوس کرنا شروع کر دیتا ہے، سر گرم رہنا شروع کر دیتا ہے۔ وہ لوگ اس سے بھی ڈر جاتے ہیں، حالانکہ یہ بہت اچھی سمٹم ہوتی ہے کہ جب بلڈ کی سرکولیشن بڑھتی ہے تو وہاں پر ہیٹ پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے، وینیں جو ہوتی ہیں وہ ورک کرنا شروع کر دیتی ہیں، وہ پوری آپریشنل ہو جاتی ہیں۔ یہ ہوتا ہے اس کا اچھا ایک علامت ہوتی ہے، یہ اس کی ڈائیگنوز کرنے میں بھی بہت ہیلپ کرتی ہے ڈاکٹر کی۔ یہ اس قسم کی اگر علامات ہوں تو ان کو سب سے پہلے تو ڈائیگنوز کرنا ہی بہت ضروری ہے کہ آیا کہ مریض کو کوئی بیماری بھی ہے کہ نہیں۔ بعض دفعہ مریض یہاں تک کہتے ہیں کہ میرا MRI کروا لیں، CT اسکین کروا لیں، میرا ایکس رے کروا لیں، حالانکہ کچھ نہیں ہوتا۔ ایسے ہی ہوتا کہ جب یہ ریز جو ہوتی ہیں نا یہ بھی بہت خطرناک ہوتی ہیں، یہ ایسے ہی نہیں ان کے ٹیسٹ کروایا جاتا ہے کہ ایکس رے CT اسکین MRI ویسے ہی کروا لیے، اگر ضرورت پڑے تو یہ سجیسٹ کیا جاتا ہے، ورنہ یہ نہیں کیا جاتا۔ اس کے علاوہ اگر آپ کی سمٹمز، آپ کی بیماری کچھ سگنل دے رہی ہے، کچھ سائنس دے رہی ہے تو ڈاکٹر کو انڈرسٹینڈ کرنا بہت آسان ہو جاتا ہے۔ اس لیے یہ ضروری نہیں ہوتے ٹیسٹ کہ آپ ٹیسٹوں کی طرف ہی چلے رہیں۔ آپ کو تو اصل میں آرام چاہیے، آپ کو تو شفا یابی چاہیے۔ دوستو اس طرح اگر آپ اس کو مینج کریں گے، کوئی تمہارے گھر میں کوئی فریق ہے، مرد ہے، عورت ہے، بوڑھا ہے، کوئی جوان ہے، علامات آ سکتی ہیں، کسی کے اندر بھی کوئی پرابلم آ سکتی ہے، اس کو اس طریقے سے مینج کریں گے تو وہ اس سے نکل آئے گا، وہ اپنی نارمل زندگی طرف لوٹ آئے گا۔ آپ اس کے ساتھ کوآپریٹ کریں، وہ تمہارے ساتھ کوآپریٹ کریں، انشاءاللہ معاملہ بہت ٹھیک ہو جائے گا۔ دوستو میری ویڈیو پسند آئے اس کو لائک کریں، دوسرے رشتہ داروں میں شیئر کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اپنا خیال رکھیں، اسٹے کنیکٹڈ، اسٹے ہیپی، اسٹے ہیلتھی۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔